वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। बलदियाती तारीख में नया काम जिन्ना टाउन और गुलशन इकबाल टाउन ने तजावजात की मुहिम में जब्त किए गए सामान को मशीनों की मदद से तोड़कर स्क्रैप कर दिया। मजीद अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। तजावुज़ात किसी भी माशरे में कलंक का काम करते हैं, यानी कलंक का टीका होते हैं तजावुज़ात, और इसके खिलाफ बाकायदा मुहिम चलाई भी जाती है। लेकिन वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह वाज़े तौर पर आज से साल 2 साल पहले कह चुके हैं कि कराची जैसे शहर से 14 करोड़ 13 करोड़ पता नहीं कितने करोड़ भत्ता उठाया जाता है। ये हम नहीं, वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह कह चुके हैं। लेकिन तजावुज़ात ख़त्म नहीं होती, क्योंकि इसकी तो सरपरस्ती जारी रहती है। लेकिन हम आपको एक दिलचस्प कहानी सुनाते हैं जो कि कानूनी तो नहीं लगती, लेकिन बहरहाल हमसे बड़े बड़े कानूनदान मौजूद हैं, हो सकता है कि ये अमल दुरुस्त हो। गुलशन इकबाल टाउन, जिन्ना टाउन, इन्होंने तजावुज़ात की मुहिम का सिलसिला जारी रखा हुआ है और यकीनी तौर पर इसमें कमिश्नर कराची भी यानी हसन नकवी, उनकी भी तवज्जो है कि कराची से तजावुज़ात का खात्मा किया जाए। लेकिन इन्होंने जो सामान जमा करते हैं गुलशन इकबाल टाउन, जिन्ना टाउन ने जाके अपने जो स्टोर में रखा हुआ था, उसके साथ फिर बड़ा बेरहम काम किया, यानी उसको एक्सीवेटर मंगा के तोड़ना शुरू कर दिया। ये बात हमारे लिए बड़ी हैरानकुन बात थी कि आप लोगों का सामान लाकर उसको तोड़ फोड़ नहीं कर सकते। तोड़ फोड़ कैसे कर रहे हैं? अगर साल 1.5 साल हो जाए और कोई लेने ना आए तो भी आप इसको संभाल कर रखते हैं। हो सकता है उसको फालिज हो गया हो या कोई दीगर बड़े मूजी मर्ज में हो, तो साल 1.5 साल बाद सही होकर आए और अपने बीवी बच्चों के लिए अपना ठेला या केबिन वापस मांगे तो ये आपको देना पड़ेगा, और मामूली से यानी जो जुर्माना होता है वो भी देना पड़ेगा। यानी कितने मज़े की बात है कि तजावुज़ात का खात्मा भी है, केबिन उठा के भी ला रहे हैं, मामूली जुर्माने के बाद वापस दे रहे हैं। जाओ बच्चा लगा ले, मुन्ना लगा ले, मुन्ना जा, मुन्ना भाग, मुन्ना भाग। लेकिन ये जिन्ना टाउन और गुलशन इकबाल टाउन ने जो नई मुहिम शुरू की है, ये हैरानकुन है कि इसको एक्सीवेटर के जरिए निस्तो नाबूद किया जा रहा है। ये कैसे कर सकते हैं? मूविंग तजावुज़ात जो होती है इसको आप स्टोर में संभाल कर रखते हैं। माजी में महमूदाबाद के बल्दिया कराची के स्टोर में चीज़ें जमा की जाती थी, जहाँ ज़्यादा टाइम हो जाए तो वहाँ मुंतकिल की जाती थी। लेकिन आज ये तो लोगों की चीज़ों को तोड़ फोड़ रहे हैं और आप इसको नहीं कर सकते, क्योंकि एक रजिस्टर बनता है जो असिस रजिस्टर कहलाता है। उसके अंदर आपको तफसीलात लिखनी पड़ती है। आपके पास शायद वो भी नहीं होगा या मालूमाती नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पर जो अफसरान तैनात हैं, एक तो वो हेलीकॉप्टर हैं और उनकी लोकल गवर्नमेंट से इंक्वायरी भी कंडक्ट हुई हुई है। ये हमें पता है, तो वो लेटर आप देख चुके हो, सोशल मीडिया पे घूमता रहता है। लेकिन ये हैरानकुन बात है कि आप लोगों की केबिन या दीगर चीज़ों को उठा के लाते हो लेकिन उसको स्क्रैप कर देते हो। आप ये देखें सूरत हाल की किस तरह चिकना चूर कर दिया गया है, और ये रिक्शे पे भी रखा हुआ है। हो सकता है कि इसको फिर अब बेच दिया जाए। आप इसको बेच भी नहीं सकते, स्क्रैप के नाम पर भी आप इसको नहीं निकाल सकते। इसका कानूनी तरीका मौजूद है। अगरचे आपने इसको स्क्रैप कर दिया है, तोड़ फोड़ करके बराबर कर दिया है, कचूमड़ निकाल दिया है, लेकिन इसकी इसकी आपको नीलामी करनी पड़ेगी। नीलामी के लिए आपको लोकल गवर्नमेंट से पहले इजाज़त लेनी पड़ेगी, और उसकी जो कमेटी बनती है उसमें लोकल गवर्नमेंट के भी लोग होते हैं। जो शरीफ टाउन होते हैं वो नैब और एंटी करप्शन को भी एक ऑक्शन में दावतनामा देते हैं कि वो भी आएँ ताकि शफाफ अमल हो। लेकिन यहाँ क्या होगा हमें नहीं मालूम। अव्वल तो ये हमारे हिसाब से तो कानूनी तरीका नहीं है कि आप किसी की चीज़ को ला के उसको स्क्रैप कर दें, यानी तोड़ फोड़ दें और उसका जुलूस निकाल दें, और जब कचूमर निकल जाए तो उसको फिर आप रवाना कर दें। ये ऐसा हो नहीं सकता। लेकिन गुलशन इकबाल टाउन, जिन्ना टाउन ने जो ये रवायत कायम की है, वल्लाह आलम बिस सवाब किसका क्या बनेगा। लोकल गवर्नमेंट नोटिस लेगी कि नहीं लेगी, या फिर यहाँ जो बैठे हुए हैं चेयरमैन तो नवे पुराने हैं, ये म्यूनसिपल कमिश्नर जो 2 बैठे हुए हैं, ये क्या सुम्मम बकमुम है कि ये अपने कमरे से ठंडी मशीन से बाहर नहीं निकलते कि यहाँ हो क्या रहा है। अगर कानूनी कार्रवाई हुई तो ये दोनों भी नापे जा सकते हैं। अजीज आरिफ, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। यूनियन काउंसिल्स के चेयरमैन चीख पड़े। मेयर कराची गली मोहल्लों से टैक्स वसूल करके अनारकी का माहौल पैदा कर रहे हैं। यूनियन काउंसिल नंबर 6 मली टाउन के चेयरमैन बशीर अहमद की मेट्रो 1 न्यूज़ से गुफ्तगू अजीज आरिफ को हकायक बताती है। आधा बर्दे कोई गाय बगाए मैं चीज़ें दिखाता रहता हूँ मुख्तलिफ टाउन्स की, कि टाउन्स की सूरत हाल क्या चल रही है। कोई काम कर रहा है, कोई सेवरेज सिस्टम डाल रहा है, कोई पानी की लाइट डाल रहा है, कोई पेवर वाली ब्लॉक डाल रहा है। लेकिन आज मैं अलग से एक तस्वीर दिखाता हूँ। अलग से तस्वीर से मुराद है कि यूनियन काउंसिल की सतह पर भी हमारे यूसी चेयरमैन खुशहाल हैं, परेशान है, या और को उनके साथ मसले क्या होते हैं। और तो कोशिश करूंगा कि गाय बगाए आपको, आज मैं पहली दफ़ा किसी यूसी चेयरमैन से बात करूंगा, वरना टाउन्स की सतह पर या केएमसी या केडी वडी। लेकिन अब आगाही फराम करने का वक्त आ गया है कि यूसी की सतह पे भी अगर मैं जाऊँ वहाँ देखूँ क्या हो रहा है, क्योंकि इनको भी फंड वर्ड्स तो मिलते हैं ना, तो लोग कहते हैं ये खा जाते हैं।
تو میں آیا آج یونین کونسل 6 ملی ٹاؤن کے، بشیر صاحب میرے ساتھ بیٹھے ہوئے اسی 6 کے چیئرمین، اور کوشش کرتے ہیں کہ جو ان کو وسائل یعنی عوام جو ٹیکس دیتے ہیں گورنمنٹ ان کو واپس لوٹاتی ہے، اس کے بعد یہ کتنا کام کراتے ہیں اور کتنی پریشانی ہے وہ جانیں۔ بتائیے گا، آپ کی یونین کونسل 6 ملی ٹاؤن، آپ یو سی چیئرمین ہیں، آپ کو گورنمنٹ جو ہے تقریباً 12 لاکھ کر دیا انہوں نے، پہلے تو 5-6 لاکھ ہوتے تھے، تو تنخواہ نکلنے کے بعد کچھ پیسے بچتے ہوں گے، جو پیسے بچتے ہیں اس میں آپ کیا کر لیں گے، کتنا کام کرا دیں گے اپنے لوگوں کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت اچھا آپ نے کیا تاکہ ہماری بات بھی آگے پہنچے اور جو مسائل ہیں وہ متعلقہ لوگوں تک پہنچیں، تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا۔ جہاں تک وسائل کا تعلق ہے اور مسائل کا تعلق ہے، مسائل اتنے زیادہ ہیں کہ اس کے سامنے وسائل اونٹ کے منہ میں زیرے والی بات آ جاتی ہے۔ اور یو سی فنڈز جیسے آپ نے ذکر کیا کہ پہلے یہ آتے تھے 5 لاکھ، کوئی 1 سال سے کوئی زیادہ عرصہ ہوا ہے اس کو 12 لاکھ کیا ہے، اور 12 لاکھ میں بھی 4 لاکھ کے قریب سیلریز وغیرہ نکل جاتی ہیں۔ اس کے بعد چونکہ واٹر بورڈ تو اپنی کوئی ذمہ داری ادا نہیں کرتا، انہوں نے یو سی کو نہ تو کنڈی مین دیے ہوئے ہیں جو صفائی کے لیے ہوں، تو پھر مجبوراً ہمیں پرائیویٹ کنڈی مین رکھنے پڑتے ہیں جن کی سیلریز بھی اسی میں سے جاتی ہے۔ اور پھر یہاں جو آپ کو پتہ ہے کہ ایک ان کا سسٹم ہے، ہماری سندھ گورنمنٹ تو بہت زیادہ ہی ہے کہ کوئی فائل آگے نہیں جلتی جب تک اس پہ کوئی کمیشن اور ٹیکسز وغیرہ نہ ہو، تو اس کے بعد مشکل سے ہی ہمیں 4 لاکھ روپے تک مہینے کے بچتے ہیں جس سے ہم کوئی کام کروا سکیں۔ اور میری یو سی خاص طور پہ کراچی کی ان چند بڑی یو سیوں میں ہے جن کا رقبہ ایک ایم پی اے کی سیٹ کے برابر ہے، اور یعنی میری 5 یو سیاں کراس کرتی ہیں، میری یو سی کو ٹچ کرتی ہیں، اتنی یو سی ہے یہاں سے لے کے بینس کالونی تک۔ اب وہاں سیوریج کے مسائل اتنے پیچیدہ ہیں کہ ہم ان سے نکل کے آگے کوئی اور کام کر ہی نہیں سکتے۔ گٹروں کے مسئلے ہیں، سیوریج لائنیں چوک ہیں، مین ہول کے پرابلمز ہیں، پانی کے صاف پانی کی پرابلمز ہیں، تو وسائل نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جو فنڈز ہمارے پاس آ رہا ہے ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کا پورا اس میں یوٹیلائز ہو کام میں، اور اللہ کا شکر ہے کہ یو سی سطح پہ میں یہ دعویٰ کر سکتا ہوں آس پاس یو سیوں کے تقابل میں کہ سب سے زیادہ یو سی فنڈ سے زیادہ کام ہم ہی نے کیے۔ اچھا، یہ بتائیے گا، ہمارا جو چیئرمین ہے ملی ٹاؤن کے جان محمد بلوچ ہیں، میونسپل کمشنر ہے آغا سمیر نورانی، وہ بھی گلا کرتے ہیں واٹر کارپوریشن سے اور سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ سے جو صفائی ستھرائی کرتے ہیں۔ آپ کی یو سی آپ نے بتایا کہ بہت بڑے رقبے پہ، میں سمجھتا شاید 8-10 گلیوں پہ ہوگی، چھوٹی سی ہوگی، آپ کے پاس 6 لاکھ 7 لاکھ بچتے ہیں، آپ کام کرا لیتے ہوگے، لیکن آپ بتا رہے ہو کہ کراچی کی بڑی یونین کونسلز میں آپ کی یو سی آتی ہے، تو آپ مطمئن ہیں؟ جیسے وہ لوگ تو عدم اعتماد کی تحریک بھی پیش کر چکے ہیں، یعنی مسترد کر چکے ہیں سالڈ ویسٹ کو، آپ مطمئن ہو سالڈ ویسٹ سے؟ چلو واٹر کارپوریشن تو چھوڑ دو، سالڈ ویسٹ سے مطمئن ہو؟ آپ کی یو سی نیٹ اینڈ کلین ہے؟ نہیں جی، سالڈ ویسٹ سے بھی ہم بالکل مطمئن نہیں ہیں، اور ظاہر مرتضیٰ وہاب یا سندھ گورنمنٹ کے ہم کسی کام سے بھی مطمئن نہیں ہیں۔ سالڈ ویسٹ پہلے ٹاؤن کے ماتحت ہوتے تھے، سٹی گورنمنٹ کے ماتحت ہوتے تھے، اب جب سے یہ چیزیں چینج آئی ہیں اور سندھ گورنمنٹ ہے وہ اپنے پیپلز پارٹی کے ٹاؤن چیئرمین کو بھی یہ اختیار دینے کو راضی نہیں ہے، تو ہمیں کیا اختیار دے گی؟ پورا شہر گلیاں محلے کچرے کا ڈھیر بنے ہوئے ہیں، اور اس پہ سونے پہ سہاگا یہ ہے کہ پہلے جو اپنی ذمہ داریاں یہ ادا کر رہے تھے یا نہیں کر رہے تھے، اس کے بعد انہوں نے بجلی کے بلوں پہ بھی کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن نے ٹیکس لگایا کہ کچرا اٹھانے کے ٹیکس لگا دیے، اور اس کے بعد جب ٹیکس یہ لیتے ہیں تو ذمہ داری بھی کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن کے پاس ہونی چاہیے، ٹاؤن کے پاس ہونی چاہیے، لیکن ذمہ داری ہے سندھ سالڈ ویسٹ کی، اور ٹیکس جو ہے وہ مرتضیٰ وہاب صاحب وصول کر رہے ہیں، ہر بجلی کے بل میں لگ کے آتا ہے۔ اب گلی محلوں میں ہر ایک سے ٹیکس لیا جاتا ہے، لیکن کچرے کے ڈھیر آپ خود بھی آبادیوں میں جاتے ہوں گے، مین روڈوں پہ اس طرح پھیلے ہوئے ہیں، کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ تو یہاں تو ان کے جو ٹاؤن چیئرمین ہیں وہ گلا گو ضرور ہیں، لیکن وہ اپنا رول بھی ادا نہیں کر رہے ہیں۔ بات یہ ہے کہ اگر ٹاؤن چیئرمین جو پیپلز پارٹی کے ہیں، کم از کم جماعت کے لوگوں کو اگر نہیں ملتا تو وہ تو اپنے لیے چیزیں لے کے آئیں، گورنمنٹ ان کی ہے، سندھ صوبائی وزیر اعلیٰ ان کا ہے، جو کراچی کے میئر ہیں وہ ان کے ہیں، تو کیا کمی ہے؟ ٹاؤن ان کے ہیں، تو پھر نہیں کر پا رہے ہیں تو ان کو تو رونا چاہیے ہی نہیں۔
बिल्कुल सही कह रहे हैं, रोना तो चाहिए नहीं जब आप तकरीबन 35 करोड़ रुपए लमसम में जो जहन में इस वक्त फिगर है कि वो आप उठा लेते हो, और 35 करोड़ तो आप एक तरफ से उठाते हो, लेकिन जहाँ पर आप गली महलों में जाओ तो अस्पताल आबाद हो रहे हैं और हमारे बेचारे खवातीन बच्चे बुजुर्ग, यार मैं खुद भी उसका वो हूँ, विक्टिम हूँ मैं खुद भी, कि हम भी जाके अस्पताल में पढ़ते हैं, दवाई लेते हैं, वो पैसे अलग से देते हैं। तो यार इकट्ठा ही एक तो पैसे और बढ़ा दो, तो सॉलिड वैसे कहो यार कचरा तो डालो, ऐसी की तैसी भी जाए, जो मशीनरी भी तुम्हारे पास पूरी नहीं है, लेबर भी नहीं है। आपने कहा कुंडी मैन मैंने अपने रखे हुए हैं, शाह फैसल टाउन का चेयरमैन है, वो भी कान पकड़ चुका है और करारदाद मंजूर हो चुकी है काउंसिल से, और वो अपने कुंडी मैन रखने जा रहा है। यार वाटर कॉरपोरेशन के किसी से जिम्मेदार से बात हुई है कि अल्लाह के वास्ते रहम करो, इतनी बड़ी यूसी है, गरीब लोग हैं, मेहनत कशों का इलाका है, कुंडी मैन तो 4-5 तो दे दो। इस हवाले से हम मुसलसल बात करते रहे वाटर बोर्ड के ज़िम्मेदारों से भी, और मेयर को भी ख़त लिखे हैं हमने, लेकिन वो तो किसी चीज़ का जवाब देने के भी वो नहीं है रवादार। तो यहाँ तो बात वही है कि भैंस के आगे बीन बजाने वाली बात है। कराची वाटर बोर्ड का, सीवरेज बोर्ड का अरबों नहीं खरबों रुपए का फंड है, अब वो कहाँ यूटिलाइज़ हो रहा है ये तो मुर्तज़ा वहाब साहब बताएं कि वो इस फंड को कहाँ यूटिलाइज़ कर रहे हैं। यहाँ शहरों में पूरे आप शहर में घूम लें, जो सीवरेज की हालत है तो वो कहाँ नज़र आता है, कचरे की हालत है। वो अरबों रुपए का फंड कराची से बिजली के बिलों में लिया जा रहा है, तो वो किस मद में खर्च हो रहा है। तो इतनी अंधेर नगरी भी ना मचाएं कि बिल्कुल लोग उस पे आ जाएं कि बगावत की तरफ रजू करें या इंतहा पसंदी की तरफ आएँ। कराची को जिस तरफ दीवार के साथ लगाया जा रहा है, तो ये बहुत बड़ा अलमिया है कराची के साथ। कराची बड़ा एक रेवेन्यू जनरेट करता है, लेकिन उसके अगेंस्ट मिलता क्या है। हम जिस जगह बैठे हैं ये इंडस्ट्रियल एरिया है, इंडस्ट्रियल एरिया के आप इस वक्त चले जाएं आगे 8,000 रोड 12,000 रोड पे रोज़ वहाँ गाड़ियाँ गिरती हैं, खड्डे बने हुए हैं, सीवरेज का वो है। और हमारे टाउन चेयरमैन साहब माशाल्लाह वो इस इलाके को तो अपना समझते ही नहीं है, न उनके इस इलाके से, न आबादियों से कोई ताल्लुक अपना रखना चाहते हैं। कोई मतलब आंधी आए तूफ़ान आए, उन्होंने नहीं देखना कि यहाँ क्या हो रहा है। तो ये एक बेबसी का आलम है, इसमें कोशिश कर रहे हैं, जद्दोजहद कर रहे हैं कि कोई बेहतरी है। ये थे यूनियन काउंसिल 6 मलिक टाउन के चेयरमैन। यूसी की सतह पर मैं सिर्फ इसलिए आया हूँ कि जब मैं टाउन चेयरमैनों की चीखें सुनवाता हूँ ना आपको, चाहे वो किसी का भी हो, पीएस पार्टी का हो, जमात इस्लामी का हो, तहरीक इंसाफ का हो, वो आपकी चीखें सुनाई देती हैं, और वो चीखें उनकी नहीं होती, वो उनके लोगों की चीखें होती हैं। आज यूनियन काउंसिल 6 मलिक टाउन के बशीर साहब हमारे सामने चीख रहे, तो ये बताने का मकसद ये था कि यूसी की सतह तक भी चीखों की आवाज़ आ रही है। ताल्लुक़ इनका जमात इस्लामी से है, इनका पीपल्स पार्टी से, इनका तहरीक इंसाफ से, इनका अवामी नेशनल पार्टी से, किसी से इनका ताल्लुक़ नहीं है। जब इन्होंने हल्फ उठा लिया तो इनका ताल्लुक़ अपनी आवाम से, अपनी यूसी के लोगों से, और जो इनको मनसब पे या आए हैं इसका जवाब इनको अल्लाह ताला को देना है, ना मुझे देना है, ना किसी इदारे को देना है। तो आप अपनी बख्शिश ये कैसे कराएंगे जब आप इनको 12 लाख दे रहे हो। अच्छा, नासिर शाह हुसैन शाह वज़ीर बल्दियात ने कहा है कि हम कुछ बढ़ाने जा रहे हैं, अल्लाह के वास्ते ज़रूर बढ़ाओ, बिल्कुल बढ़ाओ, टाउन्स के भी बढ़ाओ और यूनियन काउंसिल की सतह पर देखो। लेकिन अपने महकमे, जैसे मेरे पास इतना है कि सॉलिड वेस्ट है, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल है और क्लिक है, इस तरह 1-2 इदारे हैं वो आप नीचे ला रहे हो, वाटर कॉर्पोरेशन भी नीचे यूसी की सतह पर ला रहे हो। अब इनके पास सवा 2 साल गुजार चुके हैं, आखिरी 1.5 साल है। इनके लिए अभी से अगर आप कर दोगे तो ये सुरखरू हो जाएंगे। कोशिश करते हैं कि अपने लोगों की खिदमत करें, जो पैसे बच जाते हैं आप इनको एक्स्ट्रा कुछ नहीं देते। क्लिक के ज़रिए तो आप दे देते हो टाउनों को कुछ, तो अब यूसी की सतह पर भी आके कुछ इनको 1-2 प्रोजेक्ट दे दो ताकि ये भी अपनी इज्जत बचा लें, और कोशिश तो करते हैं इज्जत बचाने की, क्योंकि लोगों ने इनको वोट दिया हुआ है। तो अब ये सिंध हुकूमत की तरफ देखने को है। या आप मत सोचो कि इसका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से है, एनपी से है, मुस्लिम लीग से है, फंक्शनल से है, पीपल्स पार्टी से है, कोई ताल्लुक नहीं है इनका। इनका ताल्लुक बराह रास्त आवाम से है जिन्होंने इनको वोट दिया है, और ये सिंध हुकूमत का हिस्सा है। अपना हिस्सा समझो, इनको क्लिक के जरिए हर यूसी में एक प्रोग्राम दे दो ताकि आप भी सुरखरू हो गए, नाम आएगा सिंध गवर्नमेंट का। आदावर लांडी टाउन में बल्दियाती सहूलतें दहलीज पर पहुंचा रहे हैं, गलियों को पेवर ब्लॉक से पुख्ता किया जा रहा है। चेयरमैन लांडी टाउन अब्दुल जमील खान ने कामों का मुआयना किया। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। चेयरमैन लांडी टाउन अब्दुल जमील खान ने कहा है कि हमने लोगों को बल्दियाती सहूलतें उनकी दहलीज पर पहुंचाना है, और इसके लिए हमारे पास जो भी मसाइल है वो लोगों की तरफ लौटाएंगे। आज उन्होंने इन ख्यालात का इजहार बाकायदा पेवर वाले ब्लॉक की गलियों की जहां कामों का आगाज किया हुआ है उनमें यूनियन काउंसिल 1, 2, 3
اور یونین کونسل 7 اور 8 میں جہاں متعدد گلیوں میں پیور والے بلاک کی گلیاں یعنی پختہ کی جا رہی ہیں تاکہ لوگوں کو صاف ستھرا ماحول ملے، اس کو جو آج معائنہ کرتے ہوئے ان خیالات کا اظہار کیا۔ اس موقع پر جہاں بلدیاتی افسران موجود تھے، وہیں لوگوں کی بڑی تعداد نے چیئرمین لانڈی ٹاؤن عبدالجمیل خان کا شکریہ ادا کیا کہ ایک تو گلیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھیں اور بارش میں تو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا، اوپر سے سیوریج کا پانی ہمارے لیے اذیت کا باعث بنتا تھا، لیکن اب چیئرمین لانڈی ٹاؤن عبدالجمیل خان نے یقینی طور پر گلیوں کو پختہ کرنے کا جو عمل شروع کیا ہے اس سے ہماری گلیاں صاف ستھری ہوں گی اور یقینی طور پر ایک اچھا ماحول بھی میسر آئے گا، اور یقینی طور پر یہ علاقے کے لوگ خوش دکھائی دے رہے تھے۔ ابھی تو فی الحال 3-4 یونین کونسلوں میں پیور والے بلاک کی گلیوں کا کام جاری ہے، لیکن اس کو ہم مزید بڑھائیں گے، یہ بات عبدالجمیل خان چیئرمین لانڈی ٹاؤن نے کہی۔ انہوں لوگوں کو بتایا کہ ہمارے پاس جو بھی وسائل ہے وہ ہم عوام کی طرف لوٹانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ لوگوں کو ایک صاف ستھرا ماحول فراہم کیا جا سکے۔ سالوں کی بد انتظامی کے باعث ہمارے پاس وسائل تو کم ہے، لیکن ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان کی احساس محرومیوں کا خاتمہ کر سکیں اور بلدیاتی سہولتیں ان کی دہلیز پر پہنچائیں۔ تاہم اس حوالے سے عبدالجمیل خان چیئرمین لانڈی ٹاؤن نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے مزید کیا کہا، سنیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ لانڈی ٹاؤن کی بہت ساری یوسیز میں ہم نے پیور بلاک کا اور روڈ کارپیٹنگ کا کام کیا ہے گلیوں میں۔ اس میں خاص طور پہ قابل ذکر جو ہے یوسی 1، 2، 3، 5، 8 اور اس کے بعد یوسی 10۔ تو ہم ہر یونین کونسل میں کم سے کم جو ہے 50-60 ہزار اسکوائر فٹ 50,000 اسکوائر فٹ کا کام کر رہے ہیں، جو نیئر اباؤٹ 1,20,00,000 1,30,00,000 کا ہر یوسی میں برابر کام کر رہے ہیں۔ تو ابھی ہم نے یہ تقریباً 5-6 یوسیز میں کام شروع کیا ہے، انشاءاللہ باقی 4 میں بھی کریں گے۔ تو پہلے فیز میں انشاءاللہ اس کام کو ہم مکمل کریں گے اور یہ پہلا فیز ہمارا 2-3 مہینے چلے گا، اس کے بعد پھر دوسرے فیز میں انشاءاللہ ہم کام کو کریں گے۔ تو یہ لانڈی کے عوام کے لیے خوشخبری ہے ہماری طرف سے کہ ہم گلیوں میں جو کچھ ہمارے پاس گنجائش ہے اس کے مطابق ہم انشاءاللہ پیور اور کارپیٹ کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اور مزید ہمیں پیسے ملیں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ گلیاں علاقوں کو جو ہے مستفیض کریں اور ان کو پیور سے اور سڑک کی کارپیٹنگ سے آراستہ کریں۔ بہت شکریہ۔ چیئرمین لانڈی ٹاؤن عبدالجمیل خان، ان کی کوشش ہے کہ وہ لوگوں کو ایک بہتر ماحول فراہم کرے اور بلدیاتی سہولتیں ان کی دہلیز پر پہنچائے، کیونکہ ان کا نعرہ بھی جو ہے وہ یعنی منشور جو ہے وہ خدمت ہے، اور خدمت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو پاس حکومت آپ کو فنڈ دے رہی ہے وہ لوگوں کی ٹیکسوں سے ہوتا ہے، وہ واپس لوگوں تک پہنچایا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ لانڈی ٹاؤن میں آج گلیوں کو پختہ کرنے کا عمل تیزی سے جاری ہے۔ عزیز عارف، میٹرو ون نیوز، کراچی۔ چیئرمین ماڑی پور ٹاؤن اور میونسپل کمشنر کے چیف آف چھلاوہ نواب کے صاحبزادے کی شادی میں شرکت بلاول بھٹو اور وزیر اعلیٰ سندھ سمیت اہم شخصیات بھی موجود تھے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ چیئرمین ماڑی پور ٹاؤن ہمایوں محمد خان اور میونسپل کمشنر محمد جاوید قمر نے آج بھی جہاں وہ اپنے لوگوں کی سہولیات کی فراہمی کو یقینی بناتے ہیں، لیکن آج وہ پہنچے چیف آف جھالمان نواب ثناء اللہ خان زہری کے بیٹے صوبائی وزیر بلدیات نواب امیر حمزہ خان زہری کی شادی کی تقریب میں۔ چیئرمین ماڑی پور ٹاؤن ہمایوں محمد خان اور میونسپل کمشنر محمد جاوید قمر نے جہاں اس میں شرکت کی، وہیں اس موقع پر پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری، وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ، گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم پنڈی اور اس کے ساتھ ساتھ صوبائی وزراء نے بھی اس تقریب میں شرکت کی۔ اس موقع پر یقینی طور پر جہاں شادی کی تقریب تھی، لوگ ایک دوسرے کو مبارکباد کا سلسلہ جاری تھا، وہیں پر یقینی طور پر بلوچستان کے وزیر اعلیٰ اور ساتھ ساتھ دیگر لوگ جہاں موجود تھے، وہاں آنے والے معززین بھی یقیناً تقریب میں تھے، لیکن یہاں اس موقع پر چیئرمین ہمایوں محمد خان اور میونسپل کمشنر محمد جاوید قمر نے یہاں پر موقع سے فائدہ اٹھایا اور جہاں دیگر باتیں کی، وہیں پر ماڑی پور ٹاؤن میں لوگوں کو فراہم کی جانے والی سہولتوں کی فراہمی کے حوالے سے بھی اپنا کام کر لیا، اور یقینی طور پر وہ آنے والے مہمانوں کا استقبال کرتے بھی دکھائی دے رہے تھے۔ وہیں وہ سابق وزیر بلدیات موجودہ وزیر محنت سعید غنی بھی یہاں موجود تھے، اور یقینی طور پر اس پروقار تقریب میں جہاں وقار مہندی ہو یا دیگر لوگ ہوں، بڑی تعداد میں وزراء موجود تھے، کیونکہ تقریب ہی ایسی تھی۔ عزیز عارف، میٹرو ون نیوز، کراچی۔ گلبرگ ٹاؤن کے چیئرمین نصرت اللہ نے ریٹائر اور وفات پا جانے والے ملازمین کے ورثاء میں 52 لاکھ روپے کے چیکس تقسیم کیے۔
चेयरमैन गुलबर्ग टाउन नुसरतुल्लाह का कहना था कि बल्दियाती मुलाजमीन मेहनती हैं और हमारा असासा है। चेयरमैन गुलबर्ग टाउन नुसरतुल्लाह ने टाउन ऑफिस में रिटायर्ड मुलाजमीन और मरहूम मुलाजमीन के वरसा में 52,50,000 रुपए के चेक्स तकसीम किए। इस मौके पर उनके हमरा साबका टाउन नाजिम फारूक नेमतुल्लाह, अकाउंटेंट ऑफिसर मोहम्मद सिद्दीक, बजट ऑफिसर वसीम अहमद, डायरेक्टर एडमिन मोहम्मद अली और दीगर महकमा जाती अफसरान भी मौजूद थे। चेयरमैन गुलबर्ग टाउन नुसरतुल्लाह ने रिटायर्ड होने वाले मुलाजमीन से बातचीत करते हुए कहा कि ये अदायगियाँ आप लोगों की खिदमात के इतराफ़ और उनके वाजबात की बर वक्त फराहमी मुंतखब बल्दियाती क़यादत के अज़्म का मज़हर है। ईमानदार और मेहनती मुलाजमीन गुलबर्ग टाउन का कीमती असासा हैं। उनकी तवील खिदमत का तकाजा है कि उनके वाजबात फौरी और मुकम्मल तौर पर अदा किए जाएँ ताकि वो अपनी रिटायरमेंट के बाद माली मुश्किलात से महफूज रहें। उन्होंने कहा कि ये सब डिपार्टमेंट्स की फौरी कार्रवाई और म्युनिसिपल कमिश्नर अब्दुल हमीद सुहाग की काविशों और महकमा फाइनेंस की खिदमत का नतीजा है। ख़ास तौर पर अकाउंट ऑफिसर मोहम्मद सिद्दीक और बजट ऑफिसर वसीम अहमद का शुक्रिया अदा करते हैं, जिनकी अनथक मेहनत के बायस तमाम रिटायर्ड मुलाजमीन को वाजबात की बर वक्त अदायगी मुमकिन हुई। इस मौके पर साबका टाउन नाजिम फारूक नेमतुल्लाह ने कहा कि रिटायर्ड मुलाजमीन की उम्मीदें लिव इंक्रीजमेंट और पेंशन से वाबस्ता होती हैं। हमारी कोशिश होती है कि ये रकम इन मुलाजमीन को बर वक्त अदा कर दी जाए। टाउन इंतजामिया ये तमाम रकम OZT फंड और अपने ऑन सर्विसेज से अदा कर रहा है। तकरीब के इख्तिताम पर रिटायर्ड मुलाजमीन ने गुलबर्ग टाउन की इंतजामिया और चेयरमैन नुसरतुल्लाह का बर वक्त वाजबात अदा करने पर शुक्रिया अदा किया। गडाप टाउन में बायोमेट्रिक मशीन से अफसरान और मुलाजमीन की कारकर्दगी बेहतर हुई है। चेयरमैन तारिक अजीज बलोच का इजहार इत्मीनान। गडाप टाउन में फुलझड़ियाँ चलती हैं, पटाखे भी चलते हैं, बहुत टाइट चलते हैं, क्योंकि नए म्यूनिसिपल कमिश्नर जब से आए हैं पटाखे ही फट रहे हैं और फुलझड़ियाँ चल रही हैं। चलो चलनी चाहिए, माहौल अच्छा होना चाहिए, थोड़ा सा हल्ला गुल्ला भी रहे, लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पर एक नई फुलझड़ी जो हमने आपको बताई थी वो अभी भी चल रही है। वो वाली फुलझड़ियाँ तो बुझ जाती हैं, ये वाली चल रही है। हुआ ये कि हमने आपको बताया था कि गडाप टाउन में बायोमेट्रिक मशीन लग गई है और हमारे PS चेयरमैन जालाल नबी के लिए इतना मसला हो गया है, इसलिए कि चेयरमैन अगर दाएं बाएं भी हो जाए तो PS चेयरमैन लाल नबी फंस जाते हैं। इसलिए बायोमेट्रिक एक नहीं है, 1 2 3 4 लगी है। जी हाँ, 4 क्यों लगी है ये हम बताते हैं। 4 मशीन तो लगाई गई है, लेकिन इसके ऊपर बाकायदा अगर आप छोटा सा पर्चा देंगे जो फर्रा लगा हुआ है उसमें बाकायदा लिखा हुआ है कि हर मशीन में मुलाजमीन और अफसरान का डेटा फिट है, यानी कौन सी मशीन में, 1 नंबर मशीन में कौन कौन से मुलाजमीन हैं, कौन से ग्रेड के हैं, दूसरे में, तीसरे में और चौथे में। अफसरान और मुलाजमीन यहाँ आते हैं यानी शाम 5 बजे और बाकायदा अपनी मुंह मुबारक, जी हाँ खूबसूरत जो मुंह है सबके खूबसूरत है, स्मार्ट हैं, गडाप टाउन से ताल्लुक़ है भाई, हल्का नहीं लेने का, तो वो ज़रा करीब भी आ जाएँ, कैमरे में उनकी फोटो आ जाती है। कैच मेरी फोटो तो कैच मेरी फोटो गडाप टाउन, और गडाप टाउन की मशीन ने फोटो खींच ली और ये मशीन अंदर जाके कहीं फिट है कंप्यूटर में, वहाँ डेटा आ जाता है कि ये मौसूफ जो है 5 बजे 4:59 पे निकलने में कामयाब हुए या 5:02 पे या 5:35 पे, पूरा डेटा इस पे आ जाता है। कोई हैकी पैकी करे कि 3:40 पे भी घुस जाएगा तो वहाँ पे टाइम लिखा हुआ आ जाएगा। यहाँ हिमायू इमरान असलम खान जो कि यकीनी तौर पर डायरेक्टर एडमिन भी हैं, वो भी यहाँ मौजूद थे, उन्होंने भी कुछ बताया। हमने उनसे पूछा व्हाट इज़ दिस इंग्लिश में, तो उन्होंने खैर जवाब उर्दू में दिया। कोई बात नहीं, गडाप टाउन से ताल्लुक़ है, डायरेक्टर एडमिशन। सुनिए ज़रा बात क्या हुई। चल भी रही है या नहीं, ये तो तस्वीर आ रही है खाली? बिल्कुल चल रही है। ये जो हमारी मशीन है बड़ी एडवांस है, आप इससे तकरीबन 2 से 3 फीट आगे खड़े होंगे, ये पिक्चर से कैच कर लेगी, और अगर किसी वजह से किसी की पिक्चर ना कैच करे तो इसमें थंब का भी ऑप्शन है। इसमें दोनों मशीनें, दूर से बंदा सिर्फ सामने खड़ा होगा, उसकी अटेंडेंस लग जाएगी और उसकी आउट हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं उन्होंने अभी अभी आपके सामने की। अच्छा, ये सामने खड़े हुए तो तस्वीर आ गई जी, और अटेंडेंस लग गई जी। अब ये सब अभी आउट का टाइम है ना, देखिए शाम के 5 बजे आप आउट हो। अभी देखिए कौन ये लगाएंगे, ये देखिए इनकी बस लग गया। सुना आपने।
गड़ा टाउन में ये फुलझड़ी जो है बड़ी काम की फुलझड़ी है, क्योंकि चेयरमैन तारिक अजीज बिलोच का कहना है कि हम लोगों को बल्दियाती सहूलतें फराहम करते हैं तो हमारी कोशिश होती है कि अफसरान और मुलाजमीन वक्त पर आएँ, और वक्त पर आएंगे तो आने वाले साइल को मदद मिलेगी और वो इनके मसाइल सुनेंगे अफसरान और फिर हल करने की कोशिश करेंगे। जब 9 साढ़े 9 बजे आ ही जाएंगे तो फिर बैठ के क्या करेंगे, काम ही कर लेंगे। तो यकीनन तारिक अजीज बिलोच जो कि चेयरमैन गड़ा टाउन है, उनकी ये कारामद कोशिश है कि अफसरान और मुलाजिम वक्त के पाबंद हो जाएं। अजीज आरिफ, मेट्रो वन न्यूज़, कराची। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, वक्त हो गया एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। डिप्टी पार्लिमानी लीडर बल्दिया उज़्मा कराची सलाउद्दीन यूसुफजई का मोमिनाबाद के कासिम खटक डिस्पेंसरी का तफसीली मुआयना। डिस्पेंसरी में जारी तज़ीनो आराइश, मरम्मत और दुरुस्ती के कामों का जायजा लिया। डिप्टी पार्लिमानी लीडर बल्दिया उज़्मा कराची और चेयरमैन यूनियन कमेटी नंबर 6 मोमिनाबाद टाउन सलाहुद्दीन यूसुफजई ने सैयद ज़ैन अली शाह के हमरा कासिम खटक डिस्पेंसरी का तफसीली मुआयना किया और डिस्पेंसरी में जारी तज़ीनो आराइश, मरम्मत और दुरुस्ती के कामों का जायजा लिया गया। सलाउद्दीन यूसुफजई ने डिस्पेंसरी के मुख्तलिफ हिस्सों का दौरा करने के दौरान काम की रफ्तार और मैयार को मजीद बेहतर बनाने की हिदायत देते हुए कहा कि आवाम को सेहत के मेयारी सहूलियात की फराहमी अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने मुतल्लिका अफसरान को हिदायत की कि डिस्पेंसरी के काम को जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए ताकि यूसी की आवाम को बेहतर माहौल और इलाज मुआवजा फराहम किया जा सके। इस मौके पर सैयद ज़ैन अली शाह ने बताया कि मोमिनाबाद टाउन के मुख्तलिफ डिस्पेंसरीज में बेहतरी के मनसूबे जारी हैं, जिनका मकसद आवाम को बुनियादी सेहत की सहूलियात उनके करीब पहुँचाना है। सलाउद्दीन यूसुफजई ने इस आज़म का इजहार किया कि बल्दिया उज़्मा कराची और मोमिनाबाद टाउन की सतह पर आवामी खिदमत के तमाम मनसूबे शफाफियत और मेयार के साथ मुकम्मल किए जाएंगे ताकि शहरियों को सहूलत और इत्मीनान हासिल हो। यूनाइटेड वर्कर यूनियन की जानिब से इजलास का इनेकाद किया गया, जिसमें रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन के मसाइल पर गुफ्तगू की गई। मजदूर रहनुमाओं ने मुलाजमीन के मसाइल हल करने के लिए हर मुमकिन कानूनी रास्ता इख्तियार करने का फैसला किया। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। यूनाइटेड वर्कर यूनियन की तरफ से आज एक इजलास का इनेकाद किया गया, जिसमें इलियास मिट्ठू, इलियास सिंधु समेत दीगर लोग वहाँ मौजूद थे। यूनियन के रहनुमाओं उन्होंने एक तो रिटायर मुलाजमीन और उनके वाजिबात और पेंशनर जिनकी पेंशन का मसला है वो, और इसके हवाले से दीगर बल्दियाती मसाइल पर खुलकर तबादला ख्याल किया गया। ऑल पाकिस्तान लोकल गवर्नमेंट वर्कर्स फेडरेशन के मरकजी चेयरमैन सैयद जुल्फ़िकार शाह की हिदायत पर होने वाले इस इजलास के अंदर मेहनत कशों के जायज़ हुकूक और उसके मफादात का खुलकर तहफ़्फ़ुज़ करने का भी अज़म कर लिया गया। यूनियन रहनुमाओं ने कहा कि हमारी कोशिश है कि हम मेहनत कशों के जायज़ हुकूक और मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करें। बल्दियाती मुलाज़मीन जो कि नौकरियाँ करते हैं 20, 35, 40 साल और उसके बाद फुटपाथ पर आ जाते हैं। यही वजह है कि हमें हिदायत की गई है कि हम हिकमत अमली तय करें ताकि लोग हमारे मेहनत कशों के मसाइल हल हो सकें। इस मौके पर जहाँ यूनियन के रहनुमाओं ने मुतादिद अहम फैसले किए, वहीं पर सैयद जुल्फ़िकार शाह के चचाज़ाद भाई नज़ाकत अली के अचानक इंतकाल की खबर पर जहाँ जुल्फ़िकार शाह ताज़ियत के लिए गए हुए हैं, उनके लिए बेदुआए मग़फ़रत की गई और अहले खाना को सब्र जमील अता फरमाए, उसके लिए भी खुसूसी तौर पर दुआ की गई। अज़ीज़ आरिफ, मेट्रो वन न्यूज़, कराची। बल्दिया टाउन यूसी नंबर 9 में सीवरेज के मसाइल के हल के लिए फौरी एक्शन ले लिया गया। टाउन चेयरमैन अब्दुल करीम आसकानी और रुकन सूबाई असम्बली लियाकत आसकानी ने अवामी शिकायत पर वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन से रब्ता कर लिया और मसाइल हल करने की दरख्वास्त कर दी। बल्दिया टाउन यूसी नंबर 9 में सीवरेज के मसाइल के हल के लिए फौरी एक्शन सदर जिला केमाड़ी और टाउन चेयरमैन की हिदायत पर कामों का आगाज कर दिया गया। बल्दिया टाउन में निजी शादी हॉल के सामने वर्ल्ड बैंक की लाइन बोसीदा होने के बायस अहले इलाका को तवील अरसे से सीवरेज के गंदे पानी और बदबू से शदीद मुश्किलात का सामना था। गली मोहल्लों में आए रोज लड़ाई झगड़े की सूरत हाल पैदा हो रही थी, जबकि नमाजियों को भी मसाजिद तक पहुंचने में दुश्वारी पेश आ रही थी। अहले इलाका की शिकायत पर यूसी नंबर 9 के काउंसलर्स लाला हबीब, शाकिर पीरजादा, फरहान कादरी, इरशाद गुज्जर और दीगर पार्टी कारकुनान ने टाउन चेयरमैन बल्दिया अब्दुल करीम आसकानी से मुलाकात की और इलाके के मसाइल से आगाह किया। शहरियों की शिकायत पर सदर जिला केमाड़ी और मामले खुसूसी वज़ीर आला सिंध और MPA लियाकत अली आसकानी और सदर PS 111
टाउन चेयरमैन बल्दिया अब्दुल करीम आसकानी ने फौरी एक्शन लेते हुए वाटर बोर्ड हुकाम से रब्ता किया और यूसी नंबर 9 में सीवरेज के मसाइल फौरी हल करने की हिदायत जारी की, जिसके बाद मुतासरा मुकाम पर सीवरेज के नए पाइप पहुंचा दिए गए और अगले 1 से 2 रोज़ में मरम्मती काम का आगाज़ कर दिया जाएगा। ऐसे में काउंसलर्स और मुकामी नुमाइंदों ने सदर ज़िला केमाड़ी लियाकत अली आसकानी और टाउन चेयरमैन अब्दुल करीम आसकानी का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने अवामी शिकायत पर फौरी एक्शन लेते हुए इलाके के दीरीना मसाइल के हल की राह हमवार की। इसी बारे में वहाँ के अवाम का क्या मजीद कहना था, आइए आपको भी सुनवाते हैं। मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ टाउन चेयरमैन जनाब हाजी अब्दुल करीम आसकानी साहब का। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने हमारी बात को माना और ये 4 महीने से ये पूरा डीजल बंद था। बहुत अजियत थे, तमाम लोग परेशान थे, नमाजी बच्चे लेडीज सब परेशान थे। हमने और शाकिर भाई ने जाके चेयरमैन साहब से रिक्वेस्ट की, अहले इलाके वालों ने रिक्वेस्ट की, इरशाद गुजर साहब ने, शाकिर भाई ने और मैं पर्सनली गए अपने करीम आसकानी साहब से मुलाकात की। वो असर निगाह साहब ने हमें जो है ना बहुत जो है ना उन्हें हमें जो है इज्जत दी, बहुत ही इज्जत दी उन्होंने वाटर बोर्ड वालों से बात किया। मैं वाटर बोर्ड वालों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, उन्होंने हमारी बात को एक्सेप्ट किया। करीम आसकानी साहब का मैं दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने बहुत बड़ा ये मसला सीचरी का मसला हल कर दिया। इंशाअल्लाह मैं करीम आसकानी से वादा करता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह ये इलाका आपका है, आप हमें जो इज्जत देंगे इंशाअल्लाह हम भी आपको भरपूर इज्जत देंगे, पूरी डीतरी आपको इज्जत देगा इंशाअल्लाह। आप लाला भी इंशाअल्लाह और अपने टीम के साथ आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार और अहले मोहल्ला आपका बहुत ही मशकूर ममनून है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ टाउन चेयरमैन जनाब अब्दुल करीम आसकानी साहब का, अपने डिस्ट्रिक्ट के सदर लियाकत अली आसकानी साहब का, लाला हबीब इसाक गुज्जर और हमारे अहले इलाका जो इस वक्त 4 माह से जायद सीवरेज के मसाइल की वजह से अजियत और तकलीफ का शिकार थे, बीमारियां फैल रही थी लोगों की। यहाँ पे तदबीरें हम लोगों ने बड़ी खर्ब और अजियत में की और हम इस मामले को लेकर अपने टाउन चेयरमैन करीम आसकानी साहब के पास गए, लाला हबीब और अहले इलाका, उन्होंने इस पर हमारी दरखास्त से अमल दरामद कराते हुए वाटर बोर्ड के हमले को पाबंद किया और आज अल्लाह के फजल करम से पाइप यहाँ डलना शुरू हो गए और कल इंशाल्लाह उम्मीद है, जो हमें कहा गया है कि कल यहाँ पे ये पाइप भी डल के ये काम को आगे की तरफ यानी कि बढ़ा दिया जाएगा। और हम शुरू दिन से ये बात कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी खिदमत में यकीन रखती है, पीपल्स पार्टी अवामी जमात है और पीपल्स पार्टी का मकसूद खिदमत अवाम की खिदमत है। शुक्रिया टाउन चेयरमैन करीम आसकानी, शुक्रिया डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट लियाकत अली आसकानी। अस्सलाम वालेकुम। आवाम के लिए खुशखबरी, कोरंगी टाउन के ज़ेर इंतज़ाम एक और फ्लावर शो जल्द देखने के लिए मिलेगा। कोरंगी टाउन इंतज़ामिया फ्लावर शो कहाँ सजाएगी, तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदे अजीज़ आरिफ से। आधा बर्द कोरंगी टाउन आया, चेयरमैन चौरंगी घुमा रहा है, बहुत दिन से घुमा रहा है। मैंने कहा इसका करो बाइकाट काट ही लगाओ, लेकिन फिर खबर एक ऐसी आ गई और अच्छी खबर आ गई जो मेरा फेवरेट होता है, तो फिर मैं कहा नहीं चेयरमैन की काटी हटाओ के ऐसे हटा के यूँ कर दो सी राइट। बैठे मेरे साथ चेयरमैन मोहम्मद नईम शेख, जिनको खादिम कोरंगी कहते हैं। खादिम कोरंगी क्यों कहते हैं ये मैं बता दूं। मेरा जो फेवरेट है, इन्होंने पीपल्स यूथ स्किल प्रोग्राम एक शुरू किया था, वो कामयाबी से 1 साल उसने मुकम्मल किया, बैच भी निकल गया, लेकिन कुछ और भी धमाका खेज इतलात हैं वो मैंने मेरे इल्म में था, लेकिन ये कि कंफर्म नहीं था तो मैं खामोश रहा, तो यही बताएंगे कि है क्या कहानी। तो वहाँ से शुरू करते हैं, फिर एक तोहफा और देने जा रहे हैं, वो भी पूछूंगा इनसे, लेकिन अभी सीधा सीधा जो मेरा फेवरेट है पहले उस पर जाता हूँ। यार ये यूथ स्किल प्रोग्राम, उसमें हमारे बच्चियाँ कोरंगी की एक बैच आप कामयाबी से निकाल चुके हो, और उसमें काटी शाटी जो भी थे उन्होंने आके उनके सर पे हाथ रखा था और पूरे पाकिस्तान की सतह पर उसको अप्रिशिएट किया जा रहा है आज भी। ये वो प्रोग्राम ही ऐसा है ना कि हमारे बच्चों को आप आला तालीम दे रहे हो, IT वाईटी के हुनर है उनके पास। अब आज मेरे पास इतना है कि कुछ नया करने जा रहा हो यार, वो नया क्या है ये? जी बहुत शुक्रिया आरिफ अजीज़ भाई, आप आए इस हवाले से हम मुझसे बात भी कर रहे हैं, मेरा मौक़िफ़ भी ले रहे हैं। आज हम कोरंगी के अंदर
جو ہم نے وعدے کیے تھے. ہم نے جب پہلا فیز آئی ٹی کا ہم نے اسٹارٹ کیا تھا جس میں محترم سعید غنی صاحب نے ہمارے آئی ٹی لیب کا افتتاح کیا تھا, اس کے بعد ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ اتنی لوگوں کا رسپانس آئے گا اور کورنگی اور لانڈی کے لوگ اتنی بڑی تعداد میں نوجوان بچے اور بچیاں اس میں ایڈمیشن کے لیے آ جائیں گے. آپ نے وہ پروگرام بھی دیکھا تھا, ہم نے عیدگاہ پہ رکھنا پڑا اور تقریباً 6000 چیئرس لگائی تھی جو فل تھی, اور آپ کے کیمرے نے وہ دکھایا بھی ہے. تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے اسی دن سے ہم نے پلان شروع کیا کہ ہمارا یہ جو آئی ٹی لیب ہے وہ ناکافی ہے. اس میں ون ٹائم میں 100 بچے ہمارے جو ہے نا وہ ایجوکیشن حاصل کر سکتے تھے, مگر وہ ناکافی تھے. ہمارے پاس بچوں کی تعداد زیادہ تھی, تو اس میں ہم سال کے اندر 3200 بچے ہمارے آئی ٹی ایکسپرٹ بن رہے ہیں. ہم نے فرسٹ ایئر میں ہم نے انشاءاللہ وہ ایک ہمارا بیچ نکلا ہے, اور اس سندھ ٹیکنیکل بورڈ سے اس کو ایفیلیشن بھی کیا, ہم نے اس کو سرٹیفکیٹ بھی کروایا ہے. اور پھر ہم نے وہ ایک تقریب رکھی تھی جس میں نثار کھڑو صاحب بھی آئے تھے. اس میں ہم نے کچھ بچوں نے جو اچھی پرفارمنس دی تھی, اچھی ٹائم بھی کلاسز انہوں نے پوری اٹینڈ کی تھی, کوئی ان کا گیپ نہیں تھا, اور پھر ان کا رزلٹ بھی اچھا ہے. تو ہم نے ان کو لیپ ٹاپ بھی ہم نے 30 کے قریب بچوں کو دیے تھے, کیش بھی دیا تھا. تو اسی طرح مد نظر رکھتے ہوئے پھر ہمارے پاس کچھ فنڈ تھا جو کلک کے تعاون سے ہم نے ایک بلڈنگ بنائی, ایک اور مزید اس کے اوپر ہم نے آئی ٹی لیب بنا دیا. الحمدللہ بن گئی الحمدللہ. اور اس کا نیکسٹ منتھ پہلی تاریخ سے 5 تاریخ کے درمیان اس کا ہم افتتاح کرنے جا رہے ہیں. اور پھر اس کے اندر ہم نے ایک اسپیس ایسا بنایا کہ جو بچے ہمارے آئی ٹی ایکسپرٹ بن رہے ہیں تو ان کو انگلش لینگویج کی بھی کورس کرایا جائے, کلاسز کرایا جائے. تو ہم نے اس کے اندر بھی ہم نے ایک اضافہ کیا ہے, ہم انگلش لینگویج کی کلاسز کرانے جا رہے ہیں, فری آف کاسٹ ہے. جس طرح آئی ٹی کا کورس فری آف کاسٹ کرا رہے ہیں, اس کے اندر بھی تک ہمارے پاس جو بچے رجسٹر ہو گئے 1500 کے قریب بچے رجسٹر ہو گئے. آئی ٹی کے بچے الگ ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کورنگی کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی نے جو وعدے کیے تھے, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو کراچی کے لوگوں سے جو وعدے کیے تھے, وہ الحمدللہ ہم اس کو عملی جامہ پہنانے جا رہے ہیں. اور وہ کورنگی ہم دکھانے جا رہے ہیں جو کورنگی کا اس کا حق تھا, جو کورنگی کا رائٹ تھا, جو کورنگی کے لوگ چاہتے تھے کہ لوگ ایسی پارٹی یہاں پر جیت کے آئے, ایسے نمائندے جیت کے آئے جو ہمارے بچوں کو ہنرمند کریں, ایجوکیٹ کریں تعلیم سے, اور علاقے کے اندر صفائی ستھرائی کا اچھا نظام ہو جائے, گلیاں ہماری بہتر ہو جائے. اس کے حوالے سے بھی میں آپ کو آگے بتاتا چلوں. یار تو والدین کا پریشر تو بہت ہوگا جب سے یہ کھلا ہے. 5000 تو اس وقت آئے تھے, اب جب یہ نیا پنڈورا بس کھول رہا ہو تو یہ تو لوگ والدین تو پکڑ لیں گے آپ کو گربان سے, وہ بھائی ہمارے بچے کو بھی لو, یہ تو فری میں ہو رہا ہے نا سارا. دیکھیں والدین تو بڑے خوش ہیں, اور کورنگی اور لانڈی کی عوام بہت پریشر بہت آئے گا. پریشر تو 100% ہے. پریشر کو ہم لینے کے لیے بیٹھے ہوئے نا یہاں پر, اور پاکستان پیپلز پارٹی کے نمائندے ہر مشکل اور پریشانی کا سامنا کرنے کو تیار ہوتے ہیں. اور ہم کسی صورت میں بھی ہم لوگوں کو مایوس نہیں کریں گے. ہم نے کورنگی کی عوام سے جو وعدے کیے ہیں وہ ہم پورے کرنے جا رہے ہیں. آپ کو میں بتا دوں کہ یہ آئی ٹی لیب اور یہ جو انگلش لینگویج کی کلاسز ہیں, یہ اس میں 1 روپیہ نہ ایڈمیشن فیس ہے, نہ کسی مد کی فیس ہے, کوئی بھی ایسی فیس نہیں جو لوگوں کے اوپر بوجھ ڈلے. کیونکہ یہ لیبر کلاس کے بچے آتے ہیں ہمارے کورنگی لانڈی کے اندر, مڈل کلاس لیبر کلاس کے بچے یہاں پر ہوتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے جو کام کرنے جا رہے ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک میسیج دے رہی ہے کراچی شہر کے لوگوں کو کہ دیکھیں جو پیپلز پارٹی کا نمائندہ جیت کے آتا ہے وہ آپ کی بہتری کے لیے, آپ کی تعمیر کے لیے, آپ کے بچوں کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے وہ کام کرتا ہے. تو ہم یہ کام کر رہے ہیں, ہم اپنا رول پلے کر رہے ہیں, اور الحمدللہ لوگوں کا ہمارے ساتھ بڑا اچھا تعاون ہے. لوگوں نے آئیڈینٹیفائی کر لیے کہ کون سا نمائندہ, کون سی جماعت ہمارے مسائل حل کر رہی ہے, وہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی. کوئی بھی ملک اس وقت ترقی کرتا ہے جب آپ جو قوم ہوتی ہیں پہلے تو قوم بنے, اور اس کے بعد وہ صحت مند ہو. صحت مند سے مراد یہ ہوتی ہے کہ تعلیم یافتہ ہو اور ذہنی طور پر ٹینشن میں نہ ہو, تو وہ قوم ترقی کرتی ہے, تو معیشت خود بخود بہتر ہوتی ہے. تو یہ کام تو یقینی طور پر کر رہے ہیں, صدقہ جاری ہے. 1 روپیہ کسی کا نہیں لگتا. میں خود بھی چھاپے مارتا رہتا ہوں, دیکھتا رہتا ہوں, کہیں سے شکایت نہیں آتی کہ کسی نے کہا ہو کہ 500 روپے دے دو, 200 روپے دے دو. یا پریشر ان پہ بہت ہوتا ہے. میں وہاں گیا ہوں, وہاں والدین کھڑے ہوتے ہیں کھڑکی پہ کہ ہماری بچے کی رجسٹریشن کر لو باہر. ایک خبر اور آ گئی میرے پاس یار, یہ تو اللہ تعالیٰ اس کا اللہ تعالیٰ ہی دے گا اجر, بندہ کیا دے گا یا عزیز عارف کیا دے گا. ایک خبر آپ نے کل مارکیٹ میں پھینکی ہے فلاور شو کی.
پہلے آپ نے کیا تھا کراچی کا سب سے بڑا فلاور شو جو 10 دن تھا، اور یقیناً وی آئی پی شخصیات، یعنی وی آئی پی کیا کرو، سارے ہمارے گراس روٹ لیول کے جیالے آئے تھے، جس میں سعید غنی ہو گئے، نثار کھوڑو صاحب ہو گئے، وقار مہندی صاحب ہو گئے، یعنی نجمی ہو گیا، سب کو کس کس کے نام بتاؤں؟ ہاں، اینتھونی نوید ڈپٹی اسپیکر، اور اپنے کارٹی کا کون نہیں آیا، راشد آئے، شاہدہ رحمانی وہاں سے آ گئی، یار اس سے بڑی اور کیا ہوگی یار. تو اب کیا کرنے جا رہا ہو، یہ بتاؤ دھماکہ کیا ہے؟ دیکھیں بہت ساری چیزیں قبل از وقت ہے. اگر میں آپ کو ایک سرپرائز ہے جو کورنگی کی عوام کو، ہم اس شہر کے لوگوں کو دینے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ اس پہ ہماری کل ایک میٹنگ ہوئی ہے فلاور شو کے حوالے سے. آپ دیکھیں گے کہ یہ پاکستان کا نمبر 1 فلاور شو ہوگا، اور پچھلے دفعہ سے بڑھ کر ہوگا. اور ہم نے اور دنیا کے ایسے ممالک سے ہم نے وہ پودے، وہ بیج منگوا لیے ہیں ہم نے، اور وہ انشاءاللہ بیج بونے جا رہے ہیں، اور وہ اس کو ہمارا مالی زمین کے اندر دبائے گا، گملوں میں دبائے گا، اور پھر وہ مہینے 2 مہینے کے بعد خوبصورت پھولوں کی شکل میں وہ نکھر کے سامنے آ جائیں گے. میں آپ کو بتاؤں کہ آپ دیکھیں گے کہ یہ فلاور شو پاکستان کا نمبر 1 ہے، اور بہت سارے اور سرپرائزنگ انعامات ہیں اور سرپرائز ہیں کورنگی کے عوام کے لیے. قبل میں آپ کو اس وقت بتاؤں گا عزیز عارف بھائی، جب آپ دیکھیں گے، جب ہم اس کا افتتاح کرنے جائیں گے، جب اس کی تیاری کر رہے ہوں گے، تو آپ دیکھیں گے کورنگی کے عوام کو یہ بھی ایک بہت بڑا تحفہ دینے ہم جا رہے ہیں فلاور شو کی صورت میں. اور یہ سب پاکستان پیپلز پارٹی کے جھنڈے تلے ہو رہا ہے. لوگوں کو خوشیاں ان کے چہروں پہ بکھرنے جا رہے ہیں. یہاں انٹرٹینمنٹ بھی ہوگا، یہاں مزاحیہ کراچی اسٹیج کے فنکار بھی اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے، سنگرز ہوں گے، اور اس میں ہم نے بہترین قوال بھی بلائے ہوئے ہیں، قوالی نائٹ بھی ہوگی. اس میں ہمیں اچھے بہترین ہم نے نعت خواں بھی بلائے ہیں. ہم سارے لوگوں کو انگیج کر رہے ہیں، اور یہ صرف کورنگی کی عوام کو، ان کے دل کو لبھانے کے لیے، کورنگی کے عوام کے چہروں پہ مسکراہٹ بکھرنے کے لیے سارے کام کر رہے ہیں. ہوگا کب بھائی؟ یہ ہم فروری میں انشاءاللہ. فروری میں ڈیٹ اناؤنس نہیں کر رہے؟ ابھی تھوڑا سا ہے، رمضان سے پہلے انشاءاللہ. رمضان المبارک سے پہلے کریں گے. ایک بہترین تحفہ دینے جا رہے ہیں. میں پرچی دوں گا، اس پہ لکھا ہوگا عزیز عارف. قرآن اندازی میں ڈال دینا کہ ہیلی کاپٹر عزیز عارف کا نکلا ہے. پچھلی دفعہ گھما دیا تھا، چلو دیکھتے کرتا نہیں کرتا. لیکن پچھلی دفعہ میں تھوڑا آپ کو بتا دوں، ہم نے 2 خوش نصیب تھے جن کو ہم نے عمرے پہ بھیجا تھا، اور 2 خوش نصیب فیملیز تھی جن کو موٹر بائک دی گئی تھی. اس دفعہ انشاءاللہ ہم اس میں اضافہ کرنے جا رہے ہیں، اور کوشش کر رہے ہیں کہ عمرے کے ٹکٹ کا بھی ہم اضافہ کریں، بائکوں کا بھی اضافہ کریں. اور کورنگی کے عوام کو میں آپ کو بتاؤں کہ ہم نے جب قرآن اندازی کی تو اس کے اندر ایک لاڑخانہ سے ایک فیملی آئی ہوئی تھی، اس کا نکل گیا، مگر وہ اس وقت رابطے میں نہیں تھی، اور مسلسل ہم رابطہ کرتے رہے، نہیں ہو سکا. پھر 1 گھنٹے بعد ہم نے دوبارہ قرآن اندازی کی، پھر وہ ایک کورنگی اللہ والا ٹاؤن کے ایک خوش نصیب جوڑے کا نکلا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پھولوں کی نمائش دیکھنے کے لیے بہت پورے سندھ سے لوگ آئے تھے، ایون ملتان سے لوگ آئے تھے، بہاولپور سے لوگ آئے تھے، لاہور سے آئے تھے. اس دفعہ آپ دیکھیں گے کہ یہ پورے ملک کی سب سے بڑی فلاور شو ہوگا انشاءاللہ. انشاءاللہ. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ہمارے مالی یا ڈائریکٹر کہہ لیں یا اوورسیئر کہہ لیں، مالی کہہ لیں، جو اپنے ہاتھ یہ انہوں نے کنجوسی سے مظاہرہ کیا ہے. ورنہ یہ بھائی اس کی اپنی نرسری ہے، نعیم شیخ نے اپنی نرسری بنائی ہوئی ہے، اس میں یہ پودے خود اگاتے ہیں. ان کے ڈائریکٹر ہو یا اوورسیئر ہو، مالی خود اگاتے ہیں، اور وہ بھی ہزاروں میں ہوتے ہیں پودے. یہ انہوں نے ابھی نہیں بتایا. کچھ اسپیشل بیج انہوں نے منگوائے، پچھلی دفعہ اسپیشل بیج کچھ منگائے، ورنہ ان کے پودے ان کی نرسری میں تیار ہوتے ہیں. یہ کسی سے خرید کے نہیں لاتے 5 لاکھ 10 لاکھ روپے کہ فلاور شو کرنا ہے. لیکن یہ ابھی میں نے ان سے کوئی بات نہیں کی ترقیاتی کاموں کی، کوئی بات نہیں کی. اگلی نشست میں کروں گا. ابھی تو صرف مجھے آئی ٹی یہاں پہ وہ یوتھ اسکل پروگرام ہے، اور اس میں جو اگلا فلور بن گیا اس پہ ہماری معصوم بچیاں اور طلباء اور طالبات وہاں تعلیم حاصل کریں گے. یہ صدقہ جاری ہے، 1 روپیہ نہیں لگتا ان کا، اور ان کو ہنرمند بنایا جا رہا ہے. یہ ان کا خادم کورنگی کا نعرہ ہے، اس پہ آپ بورڈ پر دیکھتے رہتے ہو. دوسرا فلاور شو جو پاکستان کا انہوں نے چیلنج کیا ہے کہ پاکستان کا سب سے بڑا فلاور شو ہوگا، مار دے گا. یہ لگ رہا ہے مار دے گا. آدھا برس. میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کے تعاون سے UC نمبر 4 مومن آباد ٹاؤن کے نالے کی صفائی کا کام مکمل کر لیا گیا ہے. UC چیئرمین اسد امان نے کہا کہ 31 سال بعد نالے کی صفائی عمل میں آئی ہے. چیئرمین UC 4 مومن آباد اور پارلیمانی لیڈر بلدیہ عثمہ کراچی اسد اللہ امان نے کہا کہ علاقے میں واقع مرکزی نالے کی صفائی کا کام 31 سالوں بعد مکمل کیا گیا، جو کہ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب اور میونسپل کمشنر افضل زیدی کی خصوصی دلچسپی اور تعاون سے ممکن ہوا. انہوں نے بتایا کہ 2 روز قبل نالے کی صفائی کے حوالے سے باقاعدہ درخواست دی گئی تھی، جس پر بلدیہ عثمہ کراچی کی مشنری فوری موقع پر پہنچائی گئی اور برسوں سے بند نالے کی مکمل صفائی کر کے نکاسی آب کا نظام بحال کیا گیا.
اسداللہ امان نے کہا کہ نالے کی بندش کے باعث امام بارگاہ اور اطراف کے علاقوں میں گندے پانی کے داخلے کا سنگین مسئلہ درپیش تھا، تاہم اب صفائی کے بعد یہ دیرینہ مسئلہ حل ہو گیا ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ صفائی کا عمل آئندہ 2 روز تک جاری رہے گا تاکہ نالے کے تمام حصوں کی مکمل بحالی یقینی بنائی جا سکے۔ چیئرمین UC4 نے کہا کہ یہ عمل اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ موجودہ بلدیاتی قیادت عوامی مسائل کے حل میں سنجیدہ اور عملی اقدامات کر رہی ہے، جبکہ ماضی کے نمائندوں نے اس علاقے کو طویل عرصے تک نظر انداز کیا۔ اس موقع پر الفلاح کمیٹی کے اراکین اور کونسلر اسماعیل ماما بھی موجود تھے، جنہوں نے بلدیاتی انتظامیہ کے بروقت اقدام پر شکریہ ادا کیا۔ اسد امان نے عزم کا اظہار کیا کہ ہم سب کی مشترکہ کوششوں سے UC4 مومن آباد کو ایک مثالی یونین کونسل بنائیں گے، جہاں صفائی، ترقیاتی کام اور شہری سہولیات میں بہتری ہمارا مستقل ہدف رہے گا۔ بلدیاتی خبروں سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔